हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे एक बहुत ही दिलचस्प टॉपिक पर, और वो है इस दुनिया की तारीख के सबसे बड़े इलेक्शंस जिनका तबले जंग बजा दिया गया है, यानी कि इंडियन इलेक्शंस 2024। तसव्वुर कीजिए 3.287 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर्स पर फैला एक मुल्क, 1.4 बिलियन से ज़्यादा की आबादी और तकरीबन 1 बिलियन वोटर। इस मुल्क में हो रहा है सबसे बड़ा डेमोक्रेटिक तमाशा, यानी कि इलेक्शंस। भारत के इंतखाबात की तारीख क्या है? भारत की सियासत में इंतखाबात की अहमियत क्या है? भारत के इलेक्शंस पाकिस्तान के इलेक्शंस की तरह 1 या 2 दिन में मुकम्मल क्यों नहीं होते? वो क्या वजूहात हैं जिनकी वजह से इंडियन इलेक्शंस 2024 44 दिन में मुकम्मल होंगे? कैसे और कब से ये प्रैक्टिस शुरू हुई और कैसे ये आज के दिन तक चल रही है? चलिए हम आज की ये इंटरेस्टिंग और अहम वीडियो शुरू करते हैं, जिसमें हम आपको बताएंगे ये सब कुछ जो यकीनन आपके जनरल नॉलेज और आपके तारीखी इल्म में इजाफा करेगा। उन्नीस में पाकिस्तान और इंडिया की अंग्रेज़ों से आज़ादी के बाद 1950 में भारत ने अपने पहले इलेक्शंस की तैयारी शुरू की और 1951 से 1952 के दौरान ये इलेक्शंस मुकम्मल हुए, जो कि इंडिया की तारीख के सबसे लंबे दौरानिए के इलेक्शंस भी समझे जाते हैं। ये इलेक्शंस 25 अक्टूबर 1951 से 21 फरवरी 1952 यानी 4 माह तक चलते रहे और इसके नतीजे में इंडियन नेशनल कांग्रेस पार्टी की हुकूमत आई और प्राइम मिनिस्टर बने जवाहरलाल नेहरू। इन इलेक्शंस में 17 करोड़ लोगों ने अपना हक़ राय दही इस्तेमाल किया और सब कॉन्टिनेंट की तारीख का ये पहला इलेक्शन था जिसमें तमाम लोगों को बग़ैर किसी नस्ली तासुब या अमीर गरीब के फ़र्क से वोट डालने का हक़ दिया गया। भारत की आज़ादी से पहले इंतखाबात का तरीक़ाकार काफ़ी अलग था। ब्रिटिश राज के दौरान इलेक्शन सिर्फ लिमिटेड वोटर्स के लिए होता था और सिर्फ एक ख़ास क्लास की वोट का हक़ इस्तेमाल कर सकती थी। इलेक्शन 2024 भारत में हिमालय की बर्फीली चोटियों से लेकर गर्म जबलों तक फैले इलाके में होंगे, जहां तकरीबन 1 अरब लोग अपना हक़ राय दही इस्तेमाल करेंगे और 543 नुमाइंदों को लोकसभा के लिए चुनेंगे। अगर हम इंडियन इलेक्शन 2019 का जायज़ा लें तो ये इलेक्शन 39 दिन चले थे, मगर इलेक्शन 2024 का दौरानिया 44 दिन है और ये इंडिया की तारीख के दूसरे लंबी देर तक चलने वाले इलेक्शंस होंगे। इलेक्शन 2024 के लिए 7 मुख्तलिफ पोलिंग डेज़ का इंतखाब किया गया है और इसका पहला फ़ेज़ 19 अप्रैल यानी जुमे को मुकम्मल हुआ, जिसमें आम आवाम ने 102 हलकों के लिए वोट कास्ट किया। इसी तरह आखिरी पोलिंग डे 1 जून होगा, जिसमें 57 मुख्तलिफ हलकों के लिए वोट कास्ट किया जाएगा और इन सब वोट्स की काउंटिंग का मरहला 4 जून को शुरू होगा, जिसके बाद हमें रिजल्ट्स मिलना शुरू हो जाएंगे। 2024 के इंडियन इलेक्शंस में एलिजिबल वोटर्स की तादाद 968.8 मिलियन है, यानी कि 96 करोड़ और 80 लाख। ये नंबर किस कदर ज़्यादा है, इसका अंदाज़ा आप इस फैक्ट से लगा सकते हैं कि 8 फरवरी को होने वाले पाकिस्तानी इलेक्शंस में एलिजिबल वोटर्स की तादाद 128 मिलियन यानी 12 करोड़ और 80 लाख थी, यानी कि इंडियन इलेक्शंस नंबर ऑफ़ वोटर्स के हिसाब से पाकिस्तानी इलेक्शंस से तकरीबन 8 गुना बड़े होंगे। आपको ये जानकर भी हैरत होगी कि पूरी यूरोपियन यूनियन, जिसमें 27 मुख्तलिफ ममालिक आते हैं, उसकी आबादी 448 मिलियन यानी 44 करोड़ 80 लाख है और भारत में सिर्फ नंबर ऑफ़ रजिस्टर्ड वोटर्स की तादाद 96 करोड़ 80 लाख है, जो यूरोपियन यूनियन की कुल आबादी का डबल बनता है। यहाँ आपके इल्म में इजाफे के लिए आपको ये भी बताते चलें कि लेटेस्ट स्टैट्स के मुताबिक इंडिया आबादी को लेकर दुनिया का सबसे बड़ा मुल्क बन चुका है। इंडिया की आबादी इस वक्त 1.4 बिलियन यानी कि 1 अरब और 40 करोड़ है, जो कि चाइना की आबादी से भी ज़्यादा है।
تو ناظرین، یہ سب وہ وجوہات ہیں جن کی بنا پر انڈیا کے لیے اتنا بڑا الیکشن 1 یا 2 دن میں کنڈکٹ کرنا ایک ناممکن کام بن جاتا ہے۔ کچھ بھارت کی 28 اسٹیٹس اور 8 فیڈرل گورن ٹیریٹریز صرف ایک فیز میں ووٹ کمپلیٹ کرتی ہیں، لیکن بڑی اسٹیٹس میں کچھ علاقوں میں الگ الگ ڈیٹس پر ووٹ ہوتا ہے۔ مثال کے طور پر اتر پردیش، جس کی آبادی 230 ملین سے زیادہ ہے اور جس میں 80 پارلیمنٹ کی سیٹس ہیں، کسی بھی دوسری اسٹیٹ سے زیادہ ہر فیز میں حصوں میں ووٹ کرے گا۔ پولنگ ڈیز کے درمیان کے وقت انڈین الیکشن کمیشن کے افسران پورے ملک میں ریل کے ذریعے گھوم کر وقت پر پولنگ کرواتے ہیں۔ جیسا کہ ہم جانتے ہیں کہ انڈین الیکشنز میں پولنگ EVMs یعنی الیکٹرک ووٹنگ مشینز کے ذریعے ہوتی ہے، تو یہ افسران سیکیورٹی اہلکاروں کے ساتھ ان ووٹنگ مشینوں کو پولنگ سٹیشنز تک لے جاتے ہیں اور نتیجہ اناؤنس ہونے تک ان ڈیوائسز کو محفوظ رکھتے ہیں تاکہ الیکشن کی کریڈیبلٹی کو برقرار رکھا جا سکے۔ انڈین الیکشن کمیشن کے لیے اس میسو ایکسرسائز کو ہینڈل کرنا ایک آسان کام نہیں ہوتا۔ پورے ملک کے ہر حلقے میں پولنگ سٹیشنز قائم کیے جاتے ہیں اور ایک پولنگ سٹیشن پر تقریباً 1500 لوگ ووٹ کاسٹ کرتے ہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ الیکشن کمیشن کو 2024 کے الیکشنز میں تقریباً 1.05 ملین پولنگ سٹیشن سیٹ اپ کرنے پڑیں گے، جیسا کہ گورنمنٹ بلڈنگز اور سکولز جو ووٹرز کے سب سے قریب ہوتے ہیں۔ چونکہ انڈیا دنیا کی سب سے بڑی ڈیموکریسی ہے، اس لیے پوری دنیا کی الیکشن مانیٹرنگ ایجنسیز کی نظر انڈین الیکشن پر ہوتی ہے۔ ابھی تک انڈین الیکشن کے بارے میں ہزاروں انٹرنیشنل اور لوکل سروے ایجنسیز سروے کر چکی ہیں، اور سرویز کے نتائج سے واضح طور پر ظاہر ہو رہا ہے کہ پرائم منسٹر نریندر مودی کی پارٹی بھارتیہ جنتا پارٹی اس الیکشن کو آرام سے جیت جائے گی۔ مگر فی الحال اس بارے میں حتمی رائے نہیں دی جا سکتی، کیونکہ 19 اپریل کے پہلے کاسٹڈ ووٹ سے لے کر آخری ووٹ کی کاسٹنگ تک تقریباً 6 ہفتے کا ٹائم ہے، جس کے بعد 4 جون کو نتائج کا اعلان کیا جائے گا۔ اس وقت آپ اپنی سکرین پر کچھ فگرز دیکھ سکتے ہیں۔ یہ کچھ نامور پولنگ ایجنسیز کی طرف سے کیے گئے سرویز کے بعد کے ایکسپیکٹڈ نتائج ہیں، اور تقریباً تمام ایجنسیز کے سروے میں ایک چیز کامن ہے، اور وہ ہے پرائم منسٹر نریندر مودی اور ان کی پارٹی بھارتیہ جنتا پارٹی کی جیت۔ یہ سرویز کس حد تک ایکوریٹ ثابت ہوں گے؟ ہندوستان کی حاکمیت اور اقتدار کی لگامیں کس کے ہاتھ میں جائیں گی؟ اس کا فیصلہ تو وقت ہی طے کرے گا، جس کے لیے طبلِ جنگ بج چکا ہے۔ انتظار ہے تو پولنگ مکمل ہونے کا، ووٹ کاؤنٹنگ کے بعد نتائج آنے کا۔ ہماری ویڈیو اینڈ تک دیکھنے کا بہت شکریہ۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی اور ہماری اس کوشش نے آپ کے علم میں اضافہ کیا تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ ہم آپ کے لیے اس طرح کی ویڈیوز لاتے رہیں گے، جس سے یقیناً اپنے آپ کو مزید باخبر رکھ سکتے ہیں۔